पाकिस्तान को कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता। पाकिस्तान के सिक्योरिटी इदारों में जो बगावत को हवा देता है वो पाकिस्तान का दुश्मन है। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का ओवरसीज पाकिस्तानीज कन्वेंशन से पुरजोश और वलवला अंगेज खिताब के दौरान ओवरसीज पाकिस्तानियों के पाकिस्तान जिंदाबाद और पाकिस्तान का मतलब क्या के नारे गूंजते रहे। आर्मी चीफ ने कहा कि मुल्क के गयूर अवाम अफवाज पाकिस्तान के साथ खड़े हैं। मुट्ठी भर दहशत गर्द पाकिस्तान को रोशन मुस्तकबिल की जानिब बढ़ने से नहीं रोक सकते। दहशत गर्दों की 10 नस्लें भी बलूचिस्तान और पाकिस्तान का कुछ नहीं बिगाड़ सकती। ब्रेन ड्रेन का बयानिया बनाने वाले जान लें कि ये ब्रेन ड्रेन नहीं बल्कि ब्रेन गेन है। बलूचिस्तान पाकिस्तान की तकदीर और हमारे माथे का झूमर है। चीन पाकिस्तान का बुरे वक्त का साथी है। हर मुश्किल वक्त में पाकिस्तान का हाथ थामा। IMF प्रोग्राम में भी चीन का किरदार मिसाली था। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का इस्लामाबाद में तकरीब से खिताब। कहा पाकिस्तानी तलबा को स्कॉलरशिप देने पर चीन हुकूमत के मशकूर हैं। पाकिस्तानी तलबा बीजिंग और इस्लामाबाद के दरमियान पुल का किरदार अदा करेंगे। चीन, सऊदी अरब और UAE पाकिस्तान के बेहतरीन दोस्त हैं। मजीद बोले, हमारे तहकीकी इदारों में तहकीक के बजाय सियासत होती है। तरक्की के लिए चारों इकाइयों को मिलकर काम करना होगा। पाकिस्तान चीन ताल्लुकात दुरुस्त समत में तेजी से आगे बढ़ रहे हैं। पाकिस्तान में तैनात चीनी सफीर जियांग जी जोंग का ज़रई स्कॉलरशिप प्रोग्राम की तकरीब से खिताब। कहा CPEC बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव एक इब्तदाई और अहम मंसूबा है। CPEC के तहत 25.4 अरब डॉलर्स की बराह रास्त सरमायाकारी हो चुकी। CPEC खुशहाल मुस्तकबिल की जमानत है। CPEC के तहत रोजगार के मौके भी पैदा हो रहे हैं। खलीजी ममालिक के साथ मिलकर मुनशियात की स्मगलिंग और इसका इस्तेमाल रोकने के लिए कोशा है। वफाकी वज़ीर दाखिला और इंसदाद मुनशियात मोहसिन नकवी का पाक खलीज इंसदाद मुनशियात कॉन्फ्रेंस से खिताब। कहा मुनशियात के खिलाफ हम सब आलमी महाज पर सफ़े अव्वल के सिपाही हैं। खलीजी ममालिक के वफूद की मौजूदगी हमारे मुश्तरका आज़म की मजहर है। हम मिलकर मुनशियात की लानत के खिलाफ मौसर इक़दाम कर सकते हैं। यकीनी तौर पर हम अपनी नौजवान नस्ल और माशरों के महफूज मुस्तकबिल को यकीनी बनाएंगे। पाकिस्तान में महंगाई कम हुई, तरसीलात ज़र में रिकॉर्ड इजाफा हुआ। महंगाई कम होना कोई छोटी बात नहीं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ फोर्स की पासिंग आउट परेड से खिताब। कहा शहबाज शरीफ की टीम की वजह से मईशत बेहतर हुई। पहली बार पंजाब ने माहौलियात तहफ़्फ़ुज़ पॉलिसी बनाई। मजीद कहा कि अब मुल्क के किसी कोने से डिफ़ॉल्ट की आवाज़ नहीं आ रही। 4 साल एक जमात की हुकूमत रही, अपने ख़जाने भरती रही। सरकारी हस्पतालों में इलाज मुआवजे पर कोई समझौता नहीं होगा। महंगी अद्वियात बेचने वालों के खिलाफ एक्शन होगा। पंजाब में पहले एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन स्क्वाड का आगाज। स्क्वाड की वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज को सलामी। स्क्वाड इको फ्रेंडली यूनिट के तौर पर काम करेगा। शहरी इलाकों में एंटी प्लास्ट कैंपेन, डस्ट और डेंगू को भी कंट्रोल करेगा। आबी ज़खायर के तहफ़्फ़ुज़ के लिए ब्लू और जहरीले धुएं के खिलाफ ब्लैक स्क्वाड काम करेगा। वज़ीर आला ने एनवायरमेंटल अप्रूवल मैनेजमेंट सिस्टम और एमिनेशन टेस्टिंग सिस्टम भी लॉन्च कर दिया। गाड़ी को पहला ETS स्टिकर लगा दिया गया। BNP मेंगल का मस्तोंग में 20 रोज से जारी धरना खत्म करने का ऐलान। सरदार अख्तर मेंगल ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, धरना खत्म कर रहे हैं लेकिन एहतजाज जारी रहेगा। पहले मरहले में मस्तोंग, कलात, खुजदार, सोराब में जलसा करेंगे। दूसरे मरहले में तुरबत, गवादर और मकरान में जलसे किए जाएंगे। तीसरे मरहले में नसीराबाद, जाफराबाद, डेरा मुराद जमाली में जलसे करने का ऐलान। बलूचिस्तान के लोगों को मुकम्मल सियासी हुकूक हासिल हैं। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुख्ती कहते हैं, बलूचिस्तान यूथ कौंसिल वतन दुश्मन सरगर्मियों में मुलव्वस हैं। ये दहशत गर्दों के साथी हैं। उनके बारे में फैसला पाकिस्तान की अदालतें करेंगी। बलूचिस्तान में अमन का क़याम एक चैलेंज ज़रूर है, लेकिन हम अपने पाकिस्तानियों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करेंगे। वफाकी वज़ीर खालिद मक्सी ने कहा, सदर आसिफ अली जरदारी बलूचिस्तान की तरक्की के लिए नुमाया किरदार अदा कर रहे हैं। जाम कमाल बोले कि हमने मुल्क में यकसा तरक्की को फ़रोग़ देना है।
غیر ملکی براہ راست سرمایہ کاری میں 41% اضافہ، سرمایہ کاری $1.6 ارب تک پہنچ گئی۔ SIFC کی مؤثر حکمت عملی کے باعث توانائی، زراعت، ٹیکنالوجی سمیت دیگر ترجیحی شعبوں میں کاروباری سودے، سرمایہ کاری کے رجحان میں نمایاں فروغ۔ جسٹس علی باقر نجفی سپریم کورٹ کے جج بن گئے۔ جسٹس علی باقر نجفی نے بطور جج سپریم کورٹ عہدے کا حلف اٹھا لیا۔ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی نے جسٹس علی باقر نجفی سے حلف لیا۔ جسٹس علی باقر نجفی 14 ستمبر 2028 تک سپریم کورٹ کے جج رہیں گے۔ پاک افغان جوائنٹ کوارڈینیشن کمیٹی کا کابل میں اجلاس، وزیر اعظم کے نمائندہ خصوصی برائے افغانستان محمد صادق خان اجلاس میں شرکت کے لیے کابل پہنچ گئے۔ محمد صادق خان کے ہمراہ وزارت خارجہ اور متعلقہ حکام بھی کابل پہنچے۔ نمائندہ خصوصی محمد صادق خان کابل میں وفد کے ہمراہ جوائنٹ کوارڈینیشن کمیٹی کے اجلاس میں شرکت کریں گے۔ اجلاس میں پاک افغان تجارت، ٹرانزٹ ٹریڈ، معاشی تعاون سمیت تمام شعبوں میں تعلقات پر بات چیت ہوگی۔ افغان عوام نے اسلام کی خاطر اپنا وطن چھوڑا اور پاکستان ہجرت کی۔ اب وقت آ گیا ہے کہ افغان مہاجرین کو وطن لوٹ جانا چاہیے۔ پشاور میں تعینات افغان قونصل جنرل حافظ محب اللہ شاکر کی نیوز کانفرنس، کہا افغانستان میں امیر المومنین سے اس مسئلے پر بات ہوئی۔ افغانستان میں اس معاملے سے نمٹنے کے لیے کمیشن بنایا گیا ہے۔ بارش برسانے والا سسٹم آج ملک میں داخل ہوگا۔ آج سے اتوار تک مختلف شہروں میں بادل برسنے کی نوید۔ اسلام آباد، پنجاب، خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان اور کشمیر کے کچھ علاقوں میں بارش کا امکان۔ راولپنڈی، اٹک، تلنگانگ، گوجرانوالہ، گجرات اور میاوالی میں بادل برسیں گے۔ کوہالہ، ڈیرہ بگٹی اور خزدار میں بھی بارش متوقع۔ دوسری جانب سندھ، جنوبی پنجاب اور بلوچستان میں گرمی کی شدت برقرار۔ یہ علاقے 18 اپریل تک گرمی کی لپیٹ میں رہیں گے۔ ڈی جی خان، لیا اور کوٹ ادو میں آندھی اور جھکڑ چلنے کا امکان ہے۔ موسم گرما کے دوران ملک بھر میں درجہ حرارت معمول سے زیادہ رہنے کا امکان، بارشیں بھی معمول سے کم برسیں گی۔ NDMA نے موسم گرما کے حوالے سے ممکنہ موسمی صورتحال رپورٹ جاری کر دی۔ رپورٹ کے مطابق درجہ حرارت میں شدید اضافہ جنوبی پنجاب، سندھ اور بلوچستان کے علاقوں میں ہیٹ ویو کا سبب بنے گا۔ جنوبی پنجاب، سندھ اور بلوچستان کے علاقوں میں درجہ حرارت 45 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ہے۔ غزہ پر اسرائیل کی دہشت گردی جاری، 24 گھنٹوں میں اسرائیلی حملوں کے دوران 23 فلسطینی شہید ہو گئے۔ غزہ میں شہادتیں 51,000 تک پہنچ گئیں۔ حماس کا یرغمال، اسرائیلی فوج ایدان الیگزینڈر کی حفاظت پر معمور ٹیم سے رابطہ منقطع۔ ترجمان ابو عبیدہ نے کہا کہ قابض فوج جان بوجھ کر اسے قتل کرنا چاہتی ہے۔ تارکین وطن کو رضاکارانہ واپسی پر پیسے دیں گے، امریکی صدر کا اعلان۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے فوکس نیوز کو انٹرویو میں کہا کہ ٹیرف پالیسیوں کی بدولت امریکہ کو دوبارہ گریٹ بنا رہے ہیں۔ امریکہ کو ماضی میں بے دردی سے لوٹا گیا، بائیڈن دور میں سرحدوں پر دباؤ تھا، موجودہ انتظامیہ سب کچھ تباہ کر رہی ہے۔ PSL میں آج اسلام آباد یونائیٹڈ اور ملتان سلطانز آمنے سامنے ہوں گے۔ میچ رات 8 بجے راولپنڈی میں کھیلا جائے گا۔ گزشتہ روز قلندرز نے کنگز کو ہوم گراؤنڈ پر 65 رن سے ہرایا۔ اور غوطہ خوروں کی ٹیم کا دریا میں ڈوبی کار کو نکالنے کا مشن، آدم خور شارک کی دہشت نے حوصلے پست کر دیے۔ ایکشن تھرلر فلم فیئر بلو کا ٹریلر جاری، ہالی ووڈ فلم 19 مئی کو تہلکہ مچا